बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एस्ट्रो पामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, इंसान अपनी उम्मीदों को हासिल करने के लिए अपनी पूरी क़ुव्वत और अपनी सारी ज़िंदगी लगा देता है। उम्मीदें, ख्वाब और वसवसे ये इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा होते हैं। तो हम आपको बताएंगे कि 2000 साल जो 22 आने वाला जो साल है उसमें आपके लिए क्या उम्मीदें हैं। बुर्ज स्कॉर्पियो के लिए, ये स्टार के लिए इस साल क्या उम्मीदें हैं, तो कैसा होगा ये नया साल 2022 बुर्ज अकरब वालों के लिए। तो नाजरीन, इस वीडियो को शुरू करते हैं कि बुर्ज अकरब वालों का ये साल कैसा होगा। लेकिन उससे पहले बुर्ज अकरब वालों की थोड़ी सी खसूसियात या इनके मिजाज के बारे में, इनका सितारा क्या खसूसियात रखता है। बुर्ज अकरब वाले जो होते हैं ये बड़े सख्त मिजाज होते हैं और सख्त जान होते हैं। यानी कि वो इन लोगों में से होते हैं जो मुश्किल से मुश्किल काम कर सकते हैं और जिसमें जिस्मानी ताकत का इस्तेमाल ज़्यादा होता हो, तो ये इन शोबों में ये लोग बहुत ज़्यादा आगे कामयाब रहते हैं। जैसे कह लें कि आर्मी का इदारा है, पुलिस का इदारा है, और इसके साथ जो स्पोर्ट्स के इदारे हैं, यानी कि कोई भी स्पोर्ट्स के हवाले से जिसमें आपको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है जिस्मानी, उस हवाले से ये लोग बहुत ज़्यादा कामयाब होते हैं। और जो अक्सर जितने स्टार्स हैं, क्रिकेट के स्टार्स हैं, या हमारे मुल्क में जितने भी यानी कि मशहूर शख्सियात हैं, वो बुर्ज अकरब वाले ही हैं। तो इनमें बहुत सी मुस्बत खसूसियात भी होती हैं। खसूसन तो ये खसूसियात होते हैं कि ये अपनी फैमिली के लिए जान निछावर करते हैं। यानी कि अक्सर औकात आपने देखा होगा कि जो बुर्ज अकरब वाले हैं, ये लोग अपनी फैमिली से कटकर जीना नहीं चाहते, और लगाव एक बहुत ज़्यादा इनको अपने वालिदैन के साथ, वालदा के साथ बहुत ज़्यादा लगाव होता है। ये उनसे हटकर ज़िंदगी गुजारना नहीं चाहते, और इनके अंदर इसार और कुर्बानी का जज्बा होता है। और ये अपनी फैमिली के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने भाइयों के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ देते हैं। यही वजह है कि इनके जो बहुत से जो लोग हैं वो इनके अक्सर मुखालिफ होते हैं। और ये बहादुरी इनकी एक अहम ये कह लें कि इनकी फितरत का एक अहम यूज़ है। लेकिन इसके साथ इनके अंदर जो बर्दाश्त की जो सलाहियत है वो बहुत ज़्यादा कम होती है। बहरहाल अगर इनकी बर्दाश्त को अगर नज़रअंदाज कर दिया जाए तो, लेकिन इनके अगर जो एसार और कुर्बानी को ही सिर्फ देख लिया जाए तो इनके साथ गुजारा हो सकता है। लेकिन इनकी उस वक्त अपने यानी कि ज़ौजीन के इख्तलाफ हो जाते हैं बुर्ज अकरब वालों के, मियाँ बीवी के, जब ये इनके मिजाज की, यानी कि इनको बीवी ना मिले या अकरब ख़वातीन को इनके मिजाज का शोहर ना मिले, तो वहाँ पर इनके मामलात जो हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो नाज़रीन, अगर हम इनके जायचे के हवाले से बात करें तो इनका जायचा शुरू के जो साल के शुरू के 5 माह हैं, यानी कि मई तक के महीने, वो इनके लिए बड़ा ज़बरदस्त रहेंगे। तो इस दौरान ये अपने कारोबार को वुसअत दे सकते हैं, और ख़ुसूसन वो अफराद जो स्टॉक मार्केट में बिज़नेस करते हैं या इनामी स्कीमों में हिस्सा लेते हैं, तो उनको अपनी किस्मत आजमाई ज़रूर करनी चाहिए। 2 मई के बाद किस्मत आजमाने का बड़ा बेहतरीन मौका है, लेकिन पहले 5 माह इनके लिए बड़ा ज़बरदस्त रहेगा। जबकि 5 अप्रैल से 2 मई का टाइम ये भी इनके लिए बड़ा बेहतरीन रहेगा स्टॉक मार्केट के हवाले से। और इसके साथ ख़ुसूसन उन अफराद के लिए 5 मई अप्रैल से लेकर 2 मई तक का टाइम, वो अफराद जो अपनी पसंद की मंगनी शादी करना चाहते हैं, तो वो इस दौरान कोशिश कीजिए। और इस दौरान मंगनी शादी तय हो जाए तो वो उसके खसूसी तौर पर, यानी कि ये चांस होंगे कि वो कामयाब हो जाएगी। 5 अप्रैल से 2 मई और 28 मई से 18 जुलाई और 11 अगस्त से 5 सितंबर, ये टाइम उन अफराद के लिए बड़ा बेहतरीन होगा जिनकी अभी तक शादी नहीं हुई और जो मंगनी शादी का पैगाम भेजना चाहते हैं, तो वो इस टाइम पीरियड के अंदर भेजें मंगनी शादी का पैगाम, तो उनको इंशाल्लाह कामयाबी होगी। और 29 जुलाई से 24 नवंबर, इस दौरान जो है ये टाइम आपके लिए बड़ा एहतियात तलब होगा। शराकती और अज़वाजी मामलात के लिए ये टाइम बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होगा। 24 मई से 6 मार्च का टाइम भी बड़ा बेहतरीन होगा उन अफराद के लिए जो मंगनी शादी का पैगाम भेजना चाहते हैं। और 25 मई से 23 जून, ये टाइम भी बड़ा बेहतरीन रहेगा कारोबारी अफराद के लिए भी, और उन अफराद के लिए, शादीशुदा जोड़ों के लिए भी ये टाइम बड़ा बेहतरीन रहेगा। और अगर आप अपने कारोबार में वुसअत देना चाहते हैं तो 11 मई का टाइम, 11 मई के बाद का टाइम भी बड़ा बेहतरीन है। अगर आप प्यार मोहब्बत की शादी करना चाहते हैं और खुशगवार अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, बहरहाल इसके लिए एक अलग ही जायचा निकलता है
جب شادی بیاہ انسان کرتا ہے تو اس کے لیے آپ نے بہت سی انڈین فلموں میں یہ دیکھا ہوگا کہ وہ کہتے ہیں جی جلدی کریں کہ شبھ مہورت نکلا جا رہا ہے. اگر ہم اس کو نیک گھڑی یا نیک ساتھ کہہ لیں شبھ مہورت کو، تو یہ وہ خصوصی طور پر ایک ٹائم نکالا جاتا ہے کہ کس ستارے کو کب شرف ہے، تو وہ اس ٹائم پہ چند گھنٹے ہوتے ہیں یا 2 دن یا 3 دن، کسی بھی جب ستارے کو شرف حاصل ہوتا ہے تو اس ٹائم میں کی جانے والی، یعنی کہ اچھے وقت میں اچھی نیک گھڑی میں نیک کام کرنے والے لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ، یوں کہہ لیں کہ ان کی شادیاں بہت زیادہ کامیاب ہوتی ہیں اور ان کو زندگی میں مسائل بہت زیادہ کم آتے ہیں. اور وہ افراد جو پارٹنرشپ کر رہے ہیں تو ان کے لیے 29 جولائی سے 24 نومبر تک کا بڑا احتیاط طلب ٹائم ہے، اور 2 اکتوبر تک ان کے لیے بڑا احتیاط طلب ٹائم ہوگا کہ وہ اپنے شراکتی معاملات کو بڑا غور سے دیکھیں اور اخراجات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں. برج اکرب والے وہ افراد جن کے وراثتی معاملات ابھی تک التوا کے شکار ہیں تو ان کو 11 مئی کے بعد کا ٹائم بڑا سوٹ کرتا ہے، اور ان افراد کے لیے بھی یہ 11 مئی کے بعد کا ٹائم بڑا سوٹ کرتا ہے جو اپنے کاروباری قرض حاصل کرنا چاہتے ہیں کسی بھی حوالے سے، تو یہ 2 ٹائم ان کے لیے بڑی اہمیت کے حامل ہیں. برج اکرب والے وہ افراد جو ابھی کسی بھی خاندانی مسائل کا شکار ہیں تو ان کے لیے 30 اپریل سے 5 جولائی کا ٹائم بڑا بہترین رہے گا، اور اس کے ساتھ 23 جون سے 18 جولائی یہ معاملات آپ کے وراثت کے جو معاملات ہیں یا خاندانی معاملات ہیں وہ اس میں حل ہوتے نظر آ رہے ہیں. اگر آپ لوگ اپنے خاندانی معاملات کو حل کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا کوئی بھی مسئلہ خاندانی پھنسا ہوا ہے تو اس کے لیے یہ ٹائم پیریڈ بڑا بہترین ہے. اور 24 جنوری سے لے کے 6 مارچ کا یہ ٹائم بھی بڑا بہترین ہے. یہ ان لوگوں کے لیے بڑا بہترین ہے جو سماجی کارکن ہیں یا اداکار ہیں یا سوشل میڈیا پر کسی بھی قسم کا کام کر رہے ہیں، تو یہ ان لوگوں کے لیے یہ بڑا لکی ٹائم ہوگا ان کو شہرت کے حوالے سے. اور اسی دوران آپ کو ناراض دوستوں کو اور ناراض خاندان والوں کو یا رشتہ داروں کو منانے کا موقع ملے گا. اگر اس دوران آپ ناراض دوستوں کو یا ناراض رشتہ داروں کو منائیں گے تو اس میں کامیابی ہوگی. خصوصاً یہ ٹائم ان افراد کے لیے بڑا احتیاط طلب ہوگا جو خود سے ڈرائیونگ کرتے ہیں، بائک ڈرائیو کرتے ہیں یا گاڑی ڈرائیو یا کچھ سے بھی یعنی کہ ڈرائیو کرتے ہیں، تو یہ ٹائم پیریڈ بڑا احتیاط طلب ہوگا. اور 5 جون سے لے کر 23 اکتوبر مشترکہ خاندانی جن کی جوائنٹ فیملی سسٹم ہے ان کے لیے یہ دن بڑے احتیاط طلب ہوں گے. احتیاط طلب کہہ لوں یا اس بات میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں آپ کو کیا کہوں، کیونکہ اس میں مجھے نظر آتا ہے کہ جو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں ان کی سیپریشن ہو سکتی ہے. 6 مارچ سے 15 مارچ تک کا ٹائم ان افراد کے لیے بڑا بہترین ہے جو اپنے علاقے سے کسی دور جگہ بزنس کرتے ہیں، یعنی کہ اپنے شہر سے کسی دوسرے شہر جا کر بزنس کرتے ہیں یا اپنے شہر سے کسی دوسرے شہر جا کر جاب وغیرہ کرتے ہیں، تو یہ ٹائم ان کے لیے بڑا بہترین ہے. بہرحال یہ ہم نے آپ کو ذائچہ بتایا ہے برج اکرب والوں کا، یہ اوور آل ہے جتنے برج اکرب والے ہیں. تو جو انسان کا جو اپنا اوریجنل ذائچہ ہوتا ہے وہ اس کی ڈیٹ آف برتھ کے حوالے سے ہوتا ہے. اگر آپ اپنے اصل معاملات یعنی کہ اصل تو ذائچہ یہ بھی ہے، لیکن اگر آپ اپنے متعلق مزید معاملات جاننا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ نمبر سکرین پر موجود ہے، اس پر آپ مجھے رابطہ کر سکتے ہیں. اور برج اکرب والوں کے لیے جو صدقات ہیں اس میں سفید نمک کا صدقہ دینا ان کے لیے فائدہ مند ہوگا. اور اپنی جو شریک حیات ہے، جو شادی شدہ افراد ہیں، وہ اپنے شریک حیات کے لیے کوئلے کا صدقہ دیں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.